प्यारे पाकिस्तानियों, हमारे मुसलमानों के मुंह पे तमांचे मार रही है सिख कम्युनिटी पाकिस्तान की। अगर क़यादत होती, खुदा की कसम आज गोरियां जनाब अली यहाँ पे आपकी नौकरी कर रही होती। हम बेगैरत लोग हैं। जब रमजान आता है तो महंगाई हो जाती है। रमजान से एक दिन पहले क्या पेट्रोल महंगा होता है? रमजान से एक दिन पहले क्या डॉलर महंगा हो जाता है? कभी किसी को ये कहते सुना कि सच बोलना भी नबी पाक की सुन्नत है? कभी किसी को ये कहते सुना कि झूठ नहीं बोलना भी नबी पाक की सुन्नत है? मेरा एक दोस्त जर्मनी में, उसने मुझे बताया कि मैं रमज़ान पहला रोज़ा था तो मैं शॉपिंग करने चला गया, कुछ चीज़ें सौदा सल्फ लिया घर का, मैंने कुछ खाने पीने की चीज़ें, तो मैं बिल पे करके जब जा रहा था तो पीछे से मुझे काउंटर पे जो कैशियर था उसने आवाज़ दी, उसने कहा हेलो मैन। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं प्रक्षे और मैं आप लोगों के साथ अरमुगान अक्सी, मेरे और आपके अपने यूट्यूब चैनल टुडे पाकिस्तान पर। प्यारे पाकिस्तानियों, सच सुनने, सहने और बोलने का हौसला रखने वाले मेरे कहे बगैर भी चैनल सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, लेकिन जो झूठ से मोहब्बत करते हैं और सच से नफरत करते हैं वो मेरी रिक्वेस्ट पे चैनल सब्सक्राइब कर लें, शायद कभी ज़मीर जागने का कोई चांस बन जाए। प्यारे पाकिस्तानियों, पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, रमज़ान शुरू हुआ था, रमज़ान से एक दो दिन पहले थोड़े से जो मुल्की हालात थे वो ख़राब हो गए, सड़कों पर एहतजाज, धरने। जी भाई, आप क्या कहेंगे इस पर? भाईजान, कहने को तो बहुत कुछ है और इंतहाई अफसोसनाक जो सूरत हाल है इस वक्त सामने। मैंने ख़ुद तहरीके इंसाफ को वोट दिए, ठीक है, सारी ज़िंदगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ गुजारी। जब देखा कि इमरान खान ने नया विजन दिया है इस कौम को और अपनी उम्मत मुस्लिमा के लिए जो है उन्होंने बात की है, और मैं समझता हूँ कि मैंने उनको जो पहली वोट दी थी वो मेरी पूरी हो गई कि उन्होंने मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुमाइंदगी जो की अक़वाम मुत्तहिदा में, पहली बार किसी वज़ीर आज़म ने इस तरह अक़वाम मुत्तहिदा के 73 साल पे बात की, मैं समझता हूँ मेरे वोट का हक तो पूरा हो गया। ठीक है, अभी कोई शख्स अगर वर्दी में है, क्या वो मुसलमान नहीं है? बिल्कुल है, सही बात है। कोई पुलिस की वर्दी में है, आर्मी की वर्दी में है, किसी और मतलब इदारे की वर्दी में है तो वो भी बेसिकली मुसलमान। जितना दुख आपको अपने अंदर से है उस प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, उस मलून जो जर्मनी का या वो फ्रांस का सदर है, मैं कहता हूँ मलून इंसान है, उसने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है और वो गुस्ताखी नाकाबिले बर्दाश्त है। बिल्कुल ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत को चाहिए, इमरान खान को चाहिए कि फौरी तौर के ऊपर इसके ऊपर एक्शन ले और ऐसा हल निकाले कि उन मलून जो फ्रांस का सदर है या दुनिया का कोई भी शख्स है उसको दोबारा जरूरत ना हो कि वो हमें जो है चेक करे, हमारे इस्लाम के ऊपर बात करे। कुरान ये वाज़े अल्फाज में कहता है कि यहूद और नसारा आप लोगों के दोस्त नहीं हो सकते, किसी भी सूरत में नहीं हो सकते। हम उनकी खुशनुदी हासिल करते हैं, हम उनकी गुलामी में कर्जों की वजह से गए हैं ना बेसिकली। और ये कर्जे देखे ना, लानत है। बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि हमारा ये सूदी निज़ाम है, हमारा मुल्क कर्जों में आप आ गए हैं, जो जिस तरफ मैं जाना चाह रहा था आप मैं उधर ही जा रहा हूँ। ये लानत हमें जो है ना वो मेरे ख्याल में अवाम ने नहीं खाया। एक गांव का एक आम गरीब आदमी होता है ना, उसने गांव के चौधरी के, गांव के वडेरे के पैसे देने हो ना, कर्जा देना हो, तो वो गांव का वडेरा उसकी सारी ऐसी तैसी फेर देना, उसकी पिछली नस्लों की भी, तो वो बात नहीं कर सकता। ठीक है, अगर वो बात करेगा तो पहले कर्जा उसका वापस करेगा तो करेगा। हमारी प्रॉब्लम यह है कि हमें इस कदर दलदल में धकेल दिया गया है कि हम उनसे बात करने के काबिल रहे ही नहीं है। ठीक है, कोई पाकिस्तान का वो भी दौर गुजरा है कि पाकिस्तान ने जर्मनी को कर्जा दिया था, इसमें कोई शक नहीं है। देखे ना, मैं आपको कहूँ कि ये चंद हुकूमतों की वजह से, हमारी नाअहलियों की वजह से, अपने ज़ाती मफादात की वजह से, खुदा की कसम इस मुल्क को किसी चीज़ की कमी नहीं है। इवन के खुदा की कसम सोना तक अल्लाह ताला ने इस मुल्क को दिया हुआ है। सिर्फ और सिर्फ अफसोस किस चीज़ का है कि हमारे पास क़यादत नहीं है। बात समझो, अगर क़यादत होती, खुदा की कसम आज गोरियां जनाब अली यहाँ पे आपकी नौकरी कर रही होती। हम बेगैरत लोग हैं। 50 मुल्कों में चीज़ें आपको मिल रही हैं, खुदा की कसम वो किस अकेले पाकिस्तान में आपके पास मौजूद। सर ऐसे ही है ना, फिर बात वही आ जाती सियासत की तरफ, हर बात सियासत की तरफ जाती है, हमारी सियासतदानों की तरफ ही जाता है ना। देख लेना, ये पिछले 3 साल, जो 2.5-3 साल हो गए इमरान खान की हुकूमत को, आप देख लें अपोजिशन की जितनी पार्टियां, 2 पार्टियां बड़ी हैं, पीपल्स पार्टी या नून लीग, आप उनके तमाम कारकुन, तमाम MNA MPA तमाम पे आप नज़र दौड़ाएं अगर, तो आप उनको टीवी पे हर जगह पे नवाज शरीफ और उसके खानदान का दिफा करते ज्यादा नजर आएंगे, मुल्क के लिए बात करते कम नजर आएंगे। खाया भी इन बेगैरतों बड़ों ने खाया। जी बिल्कुल, ठीक है, इस कौम को जलील और ख्वार भी इस तक करने के लिए इन्होंने ये किए, खाया इन लोगों ने, इनसे निकाले। ठीक है,
اور کوئی اتنی بڑی بات سے نہیں. نکالنے کی جہاں تک بات کی جائے تھوڑی سی ڈیبیٹ آگے بڑھاتے ہیں جی. کہ آپ یہ دیکھیں کہ پیارے پاکستانیوں بار بار کہہ چکا ہوں میں پریڈکشن دے دیتا ہوں کہ کبھی آبزرویشن بھی دے دیتا ہوں. جہانگیر ترین جب چینی چور کہہ رہے تھے نا سارے اس کو اپوزیشن, تو میں نے اس وقت پریڈکشن دے دی تھی کہ جس وقت اس کا کڑا احتساب شروع ہو گیا اور اس کو جیل میں ڈالنے کی تیاری شروع ہو گئی اور ایف آئی اے نے اس پہ کاروائی شروع کر دی, عدالتوں میں اس کا کیس لگ گیا, تو یہی اپوزیشن جو ہے نا جہانگیر ترین کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی. تو وہ ہوا کہ نہیں یہ بتائیں. واقعی جو اس کو کل کہہ رہے تھے کہ ان کو جناب گرفتار کیا جائے, اس کو نہیں لا رہے, اس کو کیس نہیں بنا رہے, یہ نہیں کر رہے, آج وہ سارے اس کے. اور اگلی آبزرویشن بھی دوں, آج دوبارہ اگر اس کا کیس وہ سٹاپ کر دے نا تو دوبارہ پھر گالیاں شروع ہو جائیں گی, دوبارہ پھر چینی چور بن جائے گا. یہ ہماری سیاست ہے. ہم اس وقت جو بات کر رہے ہیں وہ سیاست دین سے دور ہے, نہیں سیاست ہماری دین سے دور ہے. کریپٹ ٹولہ جو ہے وہ ظاہر بات ہے اپنے بھائیوں کو کرپشن سے ضرور بچائے گا. ٹھیک ہے, میں سمجھتا ہوں جتنے بھی کریپٹ ٹولے تھے وہ ننگے ہو گئے پاکستان میں, لوگوں کو ان کی اصلیت کا پتہ لگا. ننگے کرنے کا سہرا بھی پھر ایک بندے. ٹھیک ہے نا, جیسے ہم ابھی لانتی ملعون کہہ رہے ہیں فرانس کے یہودیوں کو کہتے ہیں, ہم 1,000 گالیاں ان کو دیتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن دیکھیں افسوسناک مقام یہ ہے کہ ہم مسلمان اگر اپنے گریبان میں جھانکیں, اگر اسلام کے اوپر بات کریں, جہاں پہ بھی جس ملک کا بھی کچھ بڑا تہوار ہوتا ہے اس کے اوپر ان کی پرائزیں عادی ہو جاتی ہیں. 11 مہینے ہم چھریاں تیز کرتے رہتے ہیں, ساتھ یہ بھی کرتے ہیں کہ روپے کی چیز 13 میں بیچتے ہیں, اور یہ بھی مانتے ہیں مسجد کی طرف کہ جا کے سجدہ کر, یہ بھی مانتے ہیں آپ یہ بھی مانتے ہیں کہ جب سے ہوش سنبھالا ہے ہم لوگوں نے ایسے ہی چل رہا ہے رمضان میں, ہر رمضان میں. اچھا, آپ نے باہر دوسرے ملکوں کی بات کی, میں تھوڑی سی بات کر رہا تھا. میرا ایک دوست جرمنی میں, اس نے مجھے بتایا کہ میں رمضان پہلا روزہ تھا تو میں شاپنگ کرنے چلا گیا, کچھ چیزیں سودا سلف لیا گھر کا, میں نے کوئی کھانے پینے کی چیزیں, تو میں بل پے کر کے جب جا رہا تھا تو پیچھے سے مجھے کاؤنٹر پہ جو کیشیئر تھا اس نے آواز دی, اس نے کہا ہیلو مین, کہتا میں واپس آیا, اس نے کہا یس, کہتا ہے آر یو مسلم, کہتا یس, کہتا اس نے مجھے جو ہے نا بل دوبارہ مجھے واپس لیا, اور جو ڈسکاؤنٹ رمضان کا بنتا تھا نا مسلمانوں کے لیے وہ مجھے واپس بلا کے واپس کیا کہ مجھے غلطی ہوگی, مجھے پتہ نہیں چلا کہ آپ مسلم ہیں. ٹھیک ہے, دوسری بات یہ ہے کہ پیارے پاکستانیوں, ہمارے مسلمانوں کے منہ پہ تمانچے مار رہی ہے سکھ کمیونٹی پاکستان کی. سکھ برادری جو ہے نا ہمارے پاکستان میں, کے پی کے میں آپ کو پتا سکھوں کی بہت زیادہ تعداد موجود ہے, وہ ہمارے ہاں جی ہمارے منہ پہ, مسلمانوں کے منہ پہ جو ہم عاشق رسول بنتے ہیں, ہمارے منہ پہ تمانچے مار رہی ہے جو سکھ کمیونٹی ہے, سکھ برادری جو ہماری. ٹھیک ہے, سکھ برادری وہاں پہ کسی نے 50% ڈسکاؤنٹ لگایا ہوا ہے, کسی نے جو ہے وہ جتنے ریٹ پہ لے کے آ رہے ہیں بازار سے چیزیں, منڈی سے لے کے اسی ریٹ پہ بیچ رہے ہیں, اور ان سے جب میڈیا جا کے بات کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی کہ 11 مہینے کمانے کے لیے ہوتے ہیں, تو ہم 1 مہینہ جو اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے. غیر پاکستانیوں, ہمارے لیے شرم کا مقام ہے کہ سکھ برادری ہمیں مسلمان بھائی کہہ رہی ہے اور ہمارے لیے رعایت دے رہی ہے پاکستان کے اندر. باہر جرمنی تو کس نے جا کے دیکھا, ہم باتیں کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے ہمیں بھی گالیاں پڑیں دونوں کو ہی کہ دیکھو جی جرمنی کی بات کر رہے ہیں کہ وہاں سستی کرتے ہیں لوگ چیزیں. ہمارے پاکستان میں یہ ہو رہا ہے, وہاں جا کے کے پی کے میں دیکھیں کہ سکھ کمیونٹی جو ہے وہ کیا کر رہی ہے ہمارے لیے. ٹھیک ہے, انہوں نے وہ کہتے ہیں کہ رمضان میں ہم منافع نہیں کماتے, 11 مہینے کماتے ہیں, تو رمضان میں جو ہے مسلمان بھائیوں کے لیے. تو ہمارے منہ پہ جو تمانچے مار رہی ہے دوسری کمیونٹی, جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں, وہ ہمارے منہ پہ تمانچے مار رہے ہیں, اور ہم ہر سال رمضان جب سے ہوش سنبھالا ہے, ہمیشہ جب سے رمضان آتا ہے تو ایسے ہی ہوتا ہے. اس بار تو کہتے ہیں نا عمران خان آ گیا, عمران خان آ گیا تو مہنگائی ہوگی. عمران خان آیا تو مہنگائی ہوئی, اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. لیکن مجھے پاکستانی قوم سے میرا ایک سوال ہے کہ آپ لوگ یہ بتائیں کہ پاکستان میں جب سے آپ لوگوں نے ہوش سنبھالا ہے, جب سے آپ لوگ بڑے ہوئے ہیں, جو بچے بڑے ہو رہے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جب رمضان آتا ہے تو مہنگائی ہو جاتی ہے. رمضان سے 1 دن پہلے کیا پیٹرول مہنگا ہوتا ہے؟ رمضان سے 1 دن پہلے کیا ڈالر مہنگا ہو جاتا ہے؟ یہی کہا جاتا ہے ڈالر مہنگا ہو گیا, مہنگائی ہوگی, پیٹرول مہنگا ہو گیا. رمضان سے, حالانکہ اس رمضان پہلے روزے پیٹرول سستا ہوا ہے. اس رمضان 2021 میں جو رمضان آیا ہے, پہلے رمضان کو پیٹرول 1-1.5 روپیہ سستا ہوا ہے. تو یہ صرف بہانے ہیں, یہ صرف ڈرامے بازیاں ہیں, یہ صرف تماشے ہیں, یہ منافقت ہے کہ جی ڈالر مہنگا ہو گیا تو مہنگائی ہوگی. تو جب ڈالر سستا ہوتا ہے یا پیٹرول واپس آتا ہے تو کبھی مہنگائی واپس آئی ہے, کبھی چیز کا ریٹ واپس آیا نہیں. پیارے پاکستانیوں, ہمیں نعرے کی بجائے سچے عاشق رسول بننے کے لیے نبی پاک کی سنت پہ عمل کرنا چاہیے, نبی پاک کے طریقوں پہ عمل کرنا چاہیے. ہم نے یہ تو سنا کہ اکثر لوگ کہتے ہیں, اکثر لوگوں سے جو عام بات سنیں گے داڑھی کے بارے میں کہیں گے جی داڑھی نبی پاک کی سنت ہے. کبھی کسی کو یہ کہتے سنا کہ سچ بولنا بھی نبی پاک کی سنت ہے. کبھی کسی کو یہ کہتے سنا کہ جھوٹ نہیں بولنا بھی نبی پاک کی سنت ہے. کبھی کسی کو یہ کہتے سنا کہ ملاوٹ کرنے والا جو ہے مسلمان نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ملاوٹ کرنے والا مسلمان ہی نہیں ہے. وہ جتنا مرضی عاشق رسول کا نعرہ لگائے کہ میں عاشق رسول ہوں, جو ذخیرہ اندوزی کرتا ہے, جو جھوٹ بولتا ہے. ایون جھوٹ کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مومن میں ہر عیب ہو سکتا ہے لیکن مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا, مومن جھوٹ نہیں بول سکتا. میں کہتا ہوں ہم لوگ خود بہت بڑے منافقین میں سے ہیں.
ऐसे जो ही है। बात हम जो दूसरे के बंदा लिए सोचते हैं, मिलावट कर रहा है, वो अपने आप को नहीं बताते। जो मिलावट कर रहा है, जो बंदा मिलावट कर रहा है सर, वो भी कहता है मैं आशिक रसूल हूँ। जो दूध में पानी मिला रहा है वो भी कहता है मैं आशिक रसूल हूँ। ठीक है, जो बंदा ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहा है वो भी कहता है मैं आशिक रसूल हूँ। जो बंदा नाजायज मुनाफा कमा रहा है वो भी कहता है मैं आशिक रसूल हूँ। तो आशिक रसूल वाली बात हम लोगों ने इस चीज़ का वतीरा बना लिया है। अभी ये जो कुछ लाहौर में हुआ, आपने देखा कि मैं भाई हूँ और मैंने अपने ही भाइयों को मारा, ऐसे ही है। अपने ही गरीब मस्कीनों के रिक्शे चलाए, अपने ही गरीब मस्कीनों का नुकसान किया। मैं कहता हूँ आशिक रसूल उसको बनना चाहिए। मेरे पास मोटरसाइकिल है ना, मैं मज़ा तो तब है मैं लाऊं यहाँ पे उसको आग लगाऊं और फिर अपनी चीज जला के, नबूवत जिंदाबाद, मजा है। अपनी गाड़ी जला के। लेकिन कहने का गाड़ी अपनी लाओ, उसको आग लगाओ और फिर कहूं। प्यारे पाकिस्तानी, मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ। मैं एक ही भाई से बात करता चला जा रहा हूँ। अवाम एतराज़ कर सकते हैं, जरा करके दिखा दें जी। पैन हमारे पास अवाम खड़ी है, मैं अवाम को ऑफर कर रहा हूँ, जो बंदा बात करना चाह रहा है यहाँ पे आके वो बात करे। हम बात हर एक की सुनना भी चाहते हैं और आगे पहुँचाना भी चाहते हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम सुने। तो आपको ये बताना चाहता हूँ कि अवाम, मैं अपनी मर्जी से बात नहीं कर रहा इनसे, ठीक है, कि अकेला बंदा तो उसके साथ बात करता जा रहा हूँ, लोग अवाम एतराज़ करेगी। तो जो भी बात करना चाह रहा है अवाम में से आके वो मेरे साथ बात करे, मैं उसकी बात आगे पहुँचाना चाहता हूँ, पूरी पाकिस्तानी कौम सुने। छोटी सी गुजारिश ये है, जब सियासतदान ऊपर से जो टॉप ऑफ द लीडरशिप है वो करप्ट होगी, नीचे कोई इदारा भी नहीं बचेगा, चाहे वो फौज का इदारा है, चाहे वो पुलिस का इदारा है, चाहे वो किसी भी किस्म का इदारा है, किसी किस्म के भी इंसान है। मेरा तो इस बात पे ईमान है कि हराम का एक नवाला, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमा दिया, कुरान पाक में जो फरमा दिया गया, मैं उसको किसी सूरत झुटला नहीं सकता, किसी सूरत उससे डिनाई नहीं कर सकता। मेरा ईमान है इस बात पे कि जो इस्लाम में कहा गया है कि हराम का एक नवाला पेट में है, चला गया तो 40 दिन इबादत कबूल नहीं होती। तो मैं उनकी नमाज़ों को क्या समझूं जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके नमाज़ पढ़ने भागते हैं, जो मिलावट करके नमाज़ पढ़ने भागते हैं, तो मैं उन लोगों की नमाज़ों को क्या कहूं। ठीक है, हराम का एक नवाला पेट में तो 40 दिन की इबादत फारग, हज करने चले जाएं। वो पब्लिक का उसके साथ नहीं है कि मैं नमाज पढ़ूं तो मैं इसके साथ भी जुल्म करूं, उसके साथ भी जुल्म, उसका भी खाल खींचूं और फिर मैं कहूं जी मैं नमाजें पढ़ रहा हूं और मैं ये कहानी है। नहीं, पूरी दुनिया में हज करने वालों में हम पहले नंबर पे हैं, जितने पाकिस्तानी जाते हैं हज करने, और ज़ख़ीरा अंदोज़ी में, मिलावट पे, हर तीसरे 2 नंबर काम में हम पहले नंबर पे हैं दुनिया में। उधर भी पहले नंबर पे हैं, ठीक है, नारे लगाने में पहले नंबर पे हैं और हर 2 नंबर काम में भी पहले नंबर पे हैं। प्यारे पाकिस्तानियों, पाकिस्तान जिंदाबाद।